मुमकिनत करीम और हमारे साथ मौजूद हैं नजम सेठी। अस्सलाम वालेकुम। नर्म लॉकडाउन मजीद नर्म होने के बाद कोरोना खुद ही अपने आप को रोक ले तो रोक ले, क्योंकि हुकूमत और अवाम इसको रोकने में कोई दिलचस्पी नहीं रखती। कोरोना पर सियासत होगी कौमी असम्बली में। बिलावल भुट्टो वफाकी हुकूमत को रास्ते की रुकावट करार दे रही हैं और पंजाब स्कूल शहर कारोबार खोलने जा रहा है। चौधरी निसार एक बार फिर खबरों में और चौधरी बरादरान नैब के खिलाफ अदालत में। कोरोना के हमले के साथ साथ फसलों पर टिड्डी दल का हमला, और अगर ये काफ़ी नहीं तो इंडिया ने बॉर्डर गर्म कर रखा है। सेठी साहब, ये जो आज इजलास होना था कौमी राबता कमेटी का, लॉकडाउन के मुतल्लिक जो फैसले होने थे वो तो कल तक मुलतवी हो गया, तो चलें आज कोई चटपटी बात से प्रोग्राम शुरू करते हैं। जी हाँ, शुरू करें। आपको सुना है ना आपने जो चौधरी निसार के हवाले से आजकल बड़ा खबरें चल रही हैं, आपको मैं सुनवाना चाहूँगी कि बात शुरू कहाँ से हुई। जावेद लतीफ़ साहब ने एक प्रोग्राम में पहले क्या कहा और उसके जवाब में राना सनाउल्लाह ने क्या कहा। पीटीवी पर हमला, प्राइम मिनिस्टर हाउस पर हमला, रेड जोन में दाखिल होने देना, फ़ोन कॉल रिसीव करना, किस किस की फ़ोन कॉलें आ रही थी। तो आप ये कह रहे हैं कि वो वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का सहूलतकार था। मैं बिल्कुल कह रहा हूँ। मेरे ख्याल में ये उनकी ज़ाती राय और असेसमेंट है, तो ऐसी बात कभी भी चौधरी निसार अली खान साहब के मुतल्लिक़ जो है वो नहीं की गई, और उस दौरान उन्होंने प्रोफेशनली और पॉलिटिकली जो है बिल्कुल वही काम किया जो उस वक्त पार्टी मीटिंग्स में अंडर दी चेयर ऑफ मियां नवाज शरीफ मामला जो है वो तय होते रहे। तो जनाब, ये तो अपोजिशन में ही ये मुस्लिम लीग नून के अंदर अपनी पार्टी के अंदर ही फूट पड़ गई है। नहीं, तुमको ना फूट नहीं पड़ी, मेरा ख्याल है वो जावेद साहब थोड़े, मेरा ख्याल है ही गॉट कैरिड अवे, क्योंकि वो अपनी बात कर रहे थे और वो वहाँ फिर ये सवाल आ गया, तो उन्होंने फिर कहा कि देखें इमरान खान साहब ने क्या किया, और उनका कोई इरादा नहीं था चौधरी निसार को लाने का। मगर फिर हामिद मीर साहब ने इस किस्म का सवाल किया कि हुकूमत तो आपकी थी, तो ये कैसे हो गया। इमरान खान साहब गए और जाके अपने लोगों को ले गए, तो फिर वो बेचारे फंस गए। तो उन्होंने कहा नहीं, वो तो फिर हाँ, वो चौधरी निसार जो थे उनका रवैया थोड़ा सॉफ्ट था, तो फिर उन्होंने मेरे ख्याल कुछ थोड़ी ज़्यादा ही बातें कर दी जो कि इतनी नहीं करनी चाहिए थी। हकीकत तो है उन बातों में कुछ हद तक, मगर जो साजिश कंस्पिरेसी थ्योरी जावेद लतीफ़ साहब बना रहे हैं वो ऐसी बात तो नहीं थी। अच्छा, मगर अब आइए, आपने वो फिर राना साहब को फिर वजाहत करनी पड़ गई कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ये ज़ाती ओपिनियन है उनका। एक्चुअली हकीकत क्या है, तो ज़रा थोड़ी सी उस पर रोशनी डालनी चाहिए। हकीकत ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जब धरना हो रहा था तो नून लीग के अंदर ख़ुसूसन प्राइम मिनिस्टर हाउस में ये बिल्कुल ये बात चली थी कि चौधरी निसार बड़ा सॉफ्ट रवैया इख्तियार किए हुए। कुछ लोग उस वक्त बातें करते थे, यार एचएसोनियंस हैं, एक दूसरे के साथ फ़ोन पे भी बात करते हैं, और चौधरी साहब ने खुद उस वक्त कहा कि हाँ मैंने बात की है इमरान से, उसने कहा कि मुझे वादा किया मैं ये नहीं करूँगा, तो कोई बात नहीं। मेरा ख्याल है चौधरी साहब की यही कोशिश थी कि किसी तरीके के साथ कोई वायलेंस ना हो, कोई तशद्दुद ना हो जाए, कोई प्रिसिपिटस किस्म की सिचुएशन ऐसी ना बन जाए जिसके साथ वापसी मोड़ना मुश्किल हो जाए। और क्योंकि उन्हें एश्योरेंस थी एक हद से आगे इमरान खान नहीं जाएगा। अच्छा, अब बात यह है, तो चौधरी साहब का तो हमेशा यही कोशिश रही कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, और यही शहबाज शरीफ साहब की भी यही तजवीज़ रही। मियाँ साहब का मौक़िफ़ थोड़ा सा फ़र्क था, वो लड़ाई झगड़ा तो नहीं चाहते थे, मगर वो ये समझते थे कि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर के कुछ हकूक़ होते हैं, कुछ राइट्स होती हैं, कुछ पावर्स होते हैं, कुछ फ़ैसला करने के पावर्स होते हैं, उनके ऊपर ना इस्टेब्लिशमेंट हाथ लगाए, हमें काम करने दें अपना, आप अपना काम करें, हम अपना काम करते हैं। मगर वो होता ये था कि जब मियाँ साहब अपना काम करते थे तो उसके साथ कुछ ना कुछ इस्टेब्लिशमेंट के अंदर, वो पानी के अंदर जब रोड़ा सुट होते, वो रिपल शुरू हो जाते ना, तो वो इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ फिर मसले बन जाते थे। तो अब ये उनको मियाँ साहब को तो समझाते थे, पर मियाँ साहब का एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन ली हुई थी उन्होंने कि नहीं, जब तक ये मसले ख़त्म नहीं होंगे, जब तक ये इंटरफेरेंस होगी, जब तक सारा वक्त हम अपने शोल्डर से ऊपर पीछे देखेंगे कि इस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है, तो फिर हुक्मरानी कैसे होगी, कैसे हम अपनी विजन को इम्प्लीमेंट करेंगे, वगैरह वगैरह। अच्छा, बाय द वे उस विजन का एक हिस्सा ये भी था कि अब सब कॉन्टिनेंट के अंदर, अफगानिस्तान के अंदर भी और इंडिया के साथ भी तल्लुकात ठीक करने चाहिए, ताकि हम अपनी मईशत के ऊपर, अपनी गुर्बत के ऊपर और अपने डेवलपमेंट के ऊपर ज़रा तवज्जो दें।
मगर और इसी के ऊपर बाय द वे झगड़े भी हुए कि क्या फॉरेन पॉलिसी होनी चाहिए थी, नॉट सो मच अबाउट अफगानिस्तान बट अबाउट इंडिया। उसके ऊपर एस्टैब्लिशमेंट का एक मौक़िफ़ था और मियाँ साहब का एक फ़र्क मौक़िफ़ था। वो ज़ाहिर है फिर वो आपने देखा फिर क्या हुआ, डॉन लीक्स हो गया, ये हो गया, वो हो गया, वो सारा कुछ हो गया। तो धरना भी इसीलिए इसी वजह से मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को हवा मिली थी उस वक्त। अच्छा अब और इसीलिए इमरान खान इतने कॉन्फिडेंट थे कि गली कोई नहीं, मुझे कौन रोकेगा, पुलिस स्टेशन जाना और लोगों को कराना निकालो, और पुलिस वाले बेचारे अच्छा जी अच्छा जी अच्छा जी, क्योंकि ऊपर से इंटीरियर से इंस्ट्रक्शंस थे, क्योंकि वहाँ की जो पुलिस है कम्स अंडर द इंटीरियर मिनिस्ट्री इस्लामाबाद की, कि जी टेक इट इजी, कोई अनटुवर्ड इंसिडेंट ना होने देना एंड सो ऑन। तो मैं ये समझता हूँ कि चौधरी साहब का ये बिल्कुल कोई साजिश नहीं थी, मगर चौधरी साहब की जो अप्रोच थी उसके ऊपर इत्तेफाक नहीं था। आपको याद है और भी चीज़ें हुई उस वक्त, सिर्फ ये नहीं था, और भी चीज़ें हुई, जबकि एक मजहबी जमात ने भी वहाँ धरने देने शुरू कर दिए और मिनिस्टर्स की छुट्टी कराने के एहतजाज करना शुरू कर दिया, और फिर जाहिद हामिद की छुट्टी भी करानी पड़ी एंड सो ऑन। तो मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त इंटीरियर मिनिस्ट्री का जो रोल था ये इस इशू के ऊपर, वो प्राइम मिनिस्टर उसको पसंद नहीं कर रहे थे, मगर वो चौधरी साहब के साथ लड़ाई भी नहीं करना चाह रहे थे। और चौधरी साहब जो थे वो डटे हुए थे कि नहीं, आई नो व्हाट टू डू, आई एम द इंटीरियर मिनिस्टर। एक तो ये इशू था। और चौधरी साहब का है ये प्रॉब्लम रहा है कि आई थिंक इन दैट पार्टी अगर नवाज शरीफ नंबर 1 थे तो चौधरी निसार और शहबाज शरीफ नंबर 2 और नंबर 3 थे, शहबाज शरीफ नंबर 2, चौधरी साहब नंबर 3। और क्योंकि वो अब पंजाब एक के हवाले था तो इंटीरियर से कम तो बात हो ही नहीं सकती थी, बिकॉज चौधरी साहब एक ज़माने में फॉरेन मिनिस्टर भी रहे हैं, उनके पास डुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी रही है। तो ही इज़ अ वेरी सीनियर मेंबर ऑफ द पार्टी एंड क्लोज, वो जो कोटरी है, किचन कैबिनेट है। मुझे अभी तक याद है, एक कहानी आपको सुनाता हूँ, तारीख का हिस्सा इसलिए आपको पता चल जाएगा कि कितने करीब थे चौधरी साहब नवाज शरीफ के और शहबाज शरीफ के, और पार्टी के अंदर इनकी क्या हैसियत थी। जब ये 93 की हुकूमत जब चल रही थी, 90 to 93, तो ये नवाज शरीफ साहब की काबीना के बारे में कहते थे 5 चहेते इनके, 5 मेंबर्स ऑफ द किचन कैबिनेट, 5 प्यारे। तो मुझे याद है कि उस वक्त वो 5 प्यारों में से चौधरी साहब ऑब्वियसली वाज टॉप ऑफ द लिस्ट, और एक दो और लोग भी थे उसमें, और जाहिर है शहबाज शरीफ साहब तो थे ही, मगर वो उस वक्त मैंने कुछ लिख दिया ये 5 प्यारों के बारे में, एक मजमून लिख दिया, या हमारे अखबार में कोई मजमून आ गया, तो चौधरी साहब का मुझे फ़ोन आ गया। ही वाज नॉट इंटीरियर मिनिस्टर, ही वाज मेरा ख्याल है शायद ये प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में बैठते थे, अब मुझे याद नहीं है व्हाट वाज हिज डेजिग्नेशन एट दैट, पेट्रोलियम था या कुछ ऐसी भी चीज़ थी। मगर चौधरी साहब का मुझे फ़ोन आया कि जी एक कप चाय पिए। मैं गया तो चौधरी साहब ने मुझे ठीक ठाक खड़काया, कहा ये जो 5 प्यारे हैं इनके बारे में आप लिखना बंद करें। तो मैंने कहा नहीं जी क्या हो गया, कोई टेक इट इजी, रिलैक्स। नहीं देखे ना, ये बड़ी ये है वो है। तो ही वॉज वेरी अपसेट कि ये 5 प्यारे जो हैं इनके बारे में आप लिखना बंद करें। एंड सो दैट शोड कि हाउ क्लियर ही वॉज टू प्रोटेक्ट सिर्फ 5 प्यारे नहीं, मगर प्राइम मिनिस्टर साहब को खसूसन इसके ऊपर। फिर दूसरा इशू जो बना मैं आपको बताऊं कि प्राइम मिनिस्टर साहब वॉज नॉट अप्रिशिएटिव ऑफ चौधरी साहब ने जो सिंध के हुकूमत के साथ जो रवैया अख्तियार किया हुआ टेररिज्म के ऊपर। नवाज शरीफ साहब नामक डोल थे कि ना इतना प्रेशर भी ना डालें, मगर चौधरी साहब ने इतना प्रेशर डाला हुआ था सिंध हुकूमत के ऊपर एज इंटीरियर मिनिस्टर कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। और उस वक्त भी शर्मिंदगी जो थी या जो गुस्सा निकालते थे जरदारी साहब या उनके लोग, वो नवाज शरीफ पे गुस्सा निकालते थे। आपको याद होगा जब रेंजर्स का ऑपरेशन वगैरह शुरू हुआ तो उस वक्त भी सिंध हुकूमत के ऊपर रेंजर्स ने इल्ज़ाम लगाने शुरू कर दिए कि यहाँ ये करप्शन है, हम समझते हैं कि करप्शन इज़ ऑल्सो अ फॉर्म ऑफ टेररिज्म। याद है आपको? और वो फिर इतने अरब 265 बिलियन रुपीज़ का फिगर आ गया रेंजर्स हेडक्वार्टर से कि हमारा ख्याल है कि इतने यहाँ करप्शन हुई है वगैरह वगैरह। और उसमें ज़ाहिर है टारगेट वो आसिफ जरदारी, और उसके पीछे उनको सपोर्ट करने के लिए ज़ाहिर है रेंजर्स रिपोर्ट टू द इंटीरियर मिनिस्ट्री। तो चौधरी साहब ने बड़ी हार्ड लाइन ली हुई थी कि जी अगर ये नहीं करेंगे तो हम ये सेक्शन इम्पोज कर देंगे, अगर आप रेंजर्स को वापस भेजते हैं अंडर 147 तो मैं अंडर 148 मैं ये कर दूंगा। मैं सो मियाँ साहब वाज लिटिल अनकंफर्टेबल कि अपने इतना ज़्यादा सख्त प्रेशर नहीं डालना चाहिए और करप्शन को टेररिज्म के साथ नहीं लिंक करना चाहिए। अगर चौधरी साहब ने खुली छुट्टी दी हुई थी, वहाँ भी डिफरेंसेस हो गए। तो मैं ये समझता हूँ ये इश्यूज थे जेन्युइनली,
मगर ये कि क्या कोई साजिश थी, चौधरी साहब कोई साजिश कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ? नो, आई डोंट थिंक सो। उनका एक जेन्युइन फीलिंग थी, एक सियासी अप्रोच थी विच वॉज प्रो एस्टैब्लिशमेंट, और जाहिर है वो पीपल्स पार्टी को तो समझते थे एज देयर अपोनेंट, तो वहाँ सिंध में अच्छा खासा टाइट किया, चीखें निकल गई थी सिंध हुकूमत। जो मेरा ख्याल है ये जो लिंक बनाई थी बिटवीन टेररिज्म करप्शन, ये जायज़ नहीं थी, मैंने इसके ऊपर तनकीद भी की थी उस वक्त, मगर ये बैकग्राउंड थी इन सब चीज़ों की। चलें जी, इसी बहाने चौधरी निसार साहब फिर एक दफ़ा खबरों में आ गए। वो कहते हैं ना कि बदनाम अगर होंगे तो क्या नाम ना होगा। अच्छा, अब हम चौधरी निसार से एक दूसरे चौधरी की तरफ आते हैं, ये जो हमारे पंजाब के चौधरी बरादरान हैं, वो नैब के खिलाफ अदालत में चले गए हैं। वो कहते हैं हमारा 19 साल पुराना केस दोबारा खोला गया है और नैब के चेयरमैन को ये इख्तियारात नहीं होने चाहिए, और नैब जो है वो सियासी इंतकाम का एक अदारा बन गया है। तो मुझे बताएं कि ये सियासी इंतकाम आजकल चौधरी साहब से कौन ले रहा है? देखिए, हुआ ये है कि चौधरी साहब के खिलाफ नैब ने फिर कार्रवाई शुरू कर दी है, जिसकी वजह से अब चौधरी साहब भी परेशान हो गए हैं, और ये पुराना 20 साल केस एक निकाल लिया है, जिसके अंदर 2-3 पहलू हैं उसके। एक तो ये था कि एक लोन राइट ऑफ हुआ था या डिफ़ॉल्ट हुआ था, तो उस वक़्त एक नया डेफिनेशन डाल दिया गया था लोन राइट ऑफ और डिफ़ॉल्ट के अंदर, विच वाज के विलफुल डिफ़ॉल्ट, कि सोचा समझी डिफ़ॉल्ट की गई, कोई जेन्युइन रीज़न नहीं था, बनाया गया कोई रीज़न। एक वो केस था, और इसी तरीके के साथ फिर 2000 की मैं बात कर रहा हूँ, मुशर्रफ साहब का ज़माना था, नई नई नैब आई थी, जर्नैल वहाँ बैठे हुए थे और चल रहा था काम मामला, और वो फिर जाहिर है जब ये एलाइज बन गए मुशर्रफ साहब के, तो वो केस दब गया। अब वो फिर से निकाल लिया नैब ने। मेरा ख्याल है कि आप वो सुन ही रहे थे शेख रशीद साहब क्या कह रहे थे कि जी अब नैब आएगी टार्जन बन के, और अब दोनों तरफ को कुछ ना कुछ होगा। तो ये उसका पहला आपने देखा खतरा बारिश का, कि वो चौधरीज़ के ऊपर अटैक आ रही है और नैब की तरफ से। तो मैं ये समझता हूँ कि अब चौधरीज़ को भी सोचना पड़ेगा कि इमरान खान साहब वैसे बाय द वे पहले दिन से मैं वो पसंद नहीं करते चौधरीज़ को, वो मजबूरी है कि वो इस्टेब्लिशमेंट पे कहने के ऊपर चौधरीज़ को साथ लेके चल रहे हैं। वो अगर उनका बस बनता तो वो चौधरीज़ के बगैर ही काम करते, मगर नहीं हो नहीं सकता था ना, नंबर्स की गेम थी, इसलिए नंबर्स के अंदर उनके 10-12 जो उनके जो लोग हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट थे, इसीलिए उनको देनी भी बड़ी सीट, मगर इस असेंबली की स्पीकर की। मगर फिर ये याद रहे आपको कि वो कितनी अरसे तक, 1.5 साल 2 साल होने जा रहे हैं, अभी तक उनको सेंटर के अंदर उस किस्म की अकोमोडेशन नहीं दी गई। एक चीमा साहब को अकोमोडेट किया गया, मुनिस को नहीं किया गया, हालांकि ये अंडरस्टैंडिंग थी, ये एग्रीमेंट थी, एंड सो ऑन। तो मेरा ख्याल है यहाँ भी गिले हैं, यहाँ भी वो थोड़ा बहुत करते रहते हैं। फिर आपने देखा जब ये गिरफ्तारियाँ हुई, राना सनाउल्लाह की हो गई या उधर अलीम खान की हुई है, वो तो ही वाज, ये मतलब है कि स्पीकर ये बुला लेते थे कि नहीं आइए आइए आइए, तो लोगों के साथ इनके तल्लकात अच्छे रहे असेंबली के अंदर, मगर जितने अच्छे रहे उतने ही वो जाहिर है उनका जो काम अगर नहीं हो रहे थे, बुज़दार साहब नहीं कर रहे थे, वो बुज़दार साहब नहीं कर रहे थे, वो इमरान खान नहीं कर रहा था इनके काम, द प्राइम मिनिस्टर। तो अब आप देख रहे हैं कि वो और अब टाइट कर रहे हैं। मैं समझता हूँ इसके साथ कुछ इंस्टेबिलिटी हो सकती है, इसीलिए वो अब अदालत में गए हैं। मुझे नहीं पता वहाँ रिलीफ मिलेगी कि नहीं, क्योंकि ये केस तो वही है, वो कहते हैं जी 20 साल पुरानी बात इन्होंने निकाल ली है, और शकील रहमान साहब भी तो यही कह रहे हैं ना कि 1986 का केस है, इन्होंने निकाल लिया, ये विक्टिमाइजेशन है। तो ये एक और नैब के खिलाफ कि जी ये विक्टिमाइजेशन है, दिस इज़ व्हाट्स हैपनिंग। अब देखना ये है कि ये विक्टिमाइजेशन उस सिलसिले में होती है तमकनत, जबकि आप टारगेट करते हैं अपने ओपोनेंट्स को या जिन लोगों को आप पसंद नहीं करते। अपने लोग जब टारगेट होंगे तो फिर हम कहेंगे ये विक्टिमाइजेशन नहीं है, मगर अपने लोग कब होंगे वो तो अब हमें शेख साहब कह रहे हैं ईद का इंतज़ार करें, ईद के बाद आपको ईद मुबारक का मौका मिलेगा कहने का। मेरा ख्याल है कि वहाँ भी ये आप तवक्को ना करें कि वहाँ कोई बड़े बड़े लोगों के पीछे नैब जाएगी, उसके साथ तो इमरान खान साहब की हुकूमत जो है ना वो हिल सकती है, मगर ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट कदम नैब ने उठाया है। मैं समझता हूँ कि इसके साथ काफ़ी परेशानी होगी पंजाब के अंदर भी, और भी जो एलाइज हैं PTI के। आपने इसको बारिश का कतरा कह दिया, बारिश का कतरा तो रहमत होती है, ये तो बिजली गिर गई है। नैब का केस तो कोई रहमत नहीं। बारिश, मेरा मतलब ये बारिश के कतरों के साथ आजकल फ्लड्स का भी इम्कान होता है ना, ये मेरा मतलब। अच्छा जी, अब यहाँ हमें एक वक्फा लेना है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मजीद सियासत की भी बात होगी, लॉकडाउन की भी और कोरोना की, ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक। अब आते हैं एक और अहम शख्सियत की तरफ, वो हैं शहबाज शरीफ। आपने शेख रशीद साहब की बात की, उन्होंने ये भी कहा कि शहबाज शरीफ साहब बहुत जल्द नैब उनको गिरफ्तार कर लेगी और वो बड़े लंबे अरसे के लिए होंगे अंदर, और उनकी जगह शाहिद खाकान अब्बासी आएंगे मरियम की सपोर्ट के साथ। तो आप क्या देख रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी होने वाली है, क्योंकि नैब फिर से बहुत एक्टिव हुई है उनके खिलाफ? जी हाँ, अगर शेख साहब की बात मानी जाए तो फिर तो मेरा ख्याल है नैब फिर गिरफ्तार करने की कोशिश करेगी। उनके इरादे तो नेक नहीं हैं। अब बात यह है कि इसके बाद वाला जो सवाल है, क्या वो फिर यहाँ ये प्रेसिडेंटशिप ऑफ पार्टी जो है ये शहबाज शरीफ साहब से लेके खाकान अब्बासी साहब को दे दी जाएगी? मैं नहीं समझता कि ऐसी बात होगी। प्रेसिडेंटशिप रहेगी शहबाज शरीफ साहब के पास ही। ये नहीं है कि mantle of leadership in Punjab will pass, या of not just in Punjab will pass। इस वक्त बिल्कुल यकजहती है नवाज शरीफ साहब और मरियम और शहबाज शरीफ साहब और सारे उनके ख़ानदान में। तो गिरफ़्तार हों या ना हो, ये अभी वो वक्त नहीं आया कि शहबाज शरीफ साहब मसलन उनकी जो प्रेसिडेंटशिप है ऑफ द पार्टी उससे हटाए जाएंगे और कोई नया बंदा आ जाएगा। मेरा नहीं ख्याल ऐसी कोई सिचुएशन होने वाली है। अच्छा चलें जी, ये शहबाज शरीफ साहब के लिए तो आपने अच्छी खबर सुनाई है। मुझे ये बताएं कि ये जो अब लॉकडाउन के उस पर आ जाते हैं, अपने जो हमारा फेवरेट ही कह लें एक किस्म का मौजू, कि आज जो कौमी राबता कमेटी है उसने तो कल तक वो इजलास मुलतवी हो गया है जिसमें अहम फैसले होने हैं लॉकडाउन के हवाले से, मगर ज़राए से जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि हो सकता है डोमेस्टिक फ़्लाइट्स भी खोल दी जाएँ कुछ, क्योंकि 10 मई से तो रेलवे ने ऐलान कर दिया है ना कि कुछ ट्रेनें वो शुरू कर रही हैं। फिर वो कहते हैं कि इंटरसिटी जो ट्रांसपोर्ट है वो भी शायद खुल जाएगी और बहुत से तजारती मराकज़ खोल दिए जाएंगे। और पंजाब में तो ये भी कहा जा रहा है कि स्कूल 1 जून से खोल दिए जाएंगे, बार्बर्स और सैलॉन्स खोल दिए जाएंगे, टेक्सटाइल और ग्लास से जुड़ी जितनी भी दुकानें और वो तजारती मराकज़ हैं वो खोल दिए जाएंगे। और मतलब यानी कि एक किस्म का सब कुछ ही तकरीबन खुलने लगा है। और ये भी कह रहे हैं कि जो छोटे शहर कई ऐसे हैं जो ज़्यादा मुतासिर नहीं हैं वो भी खोल दिए जाएंगे, उनमें कोई लॉकडाउन नहीं होगा। तो हम एक एक करके अगर मैं आपसे पूछूं कि आप क्या समझते हैं कि ये कैसे फैसले हैं, मसलन कि ये जो ट्रांसपोर्ट के बारे में कि ट्रेनें खुल रही हैं, बस सर्विस, इंटरसिटी और डोमेस्टिक फ़्लाइट्स। देखिए ये अभी अनाउंस नहीं हुआ, मगर आप कह रही हैं कि ये अनाउंस होने जा रहा है। अच्छा, अब सिचुएशन ये है कि जाहिर है कि ये अब अगर ऐसे खोलेंगे तो इन्फेक्शन तो बढ़ेगी, इसमें तो अब कोई डाउट ही नहीं है। मगर जो चीज़ मुझे परेशान कर रही है वो ये कि मैं शेख साहब की बात सुन रहा था, शेख रशीद साहब की। उन्होंने एक दफ़ा नहीं पता नहीं कितनी दफ़ा ये बात कही कि देखें जी, मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब को कहा है कि ट्रेनें खोलें, अगर नहीं खोलेंगे तो मैं तनख्वाहें नहीं दे सकता। मैं इस महीने की तनख्वाह के बाद अगले महीने की तनख्वाह के लिए मेरे पास पैसे नहीं हैं और मुझे 6 अरब रुपया चाहिए, मैं तो पैसे नहीं। अगर ये पैसे की गेम है एक तरफ और दूसरी तरफ जानों की गेम है, तो फिर ये क्लियर होनी चाहिए ना ये बात कि पैसा इज़ मोर इम्पॉर्टेंट दैन जान। तो अब बात ये है कि ये 6 अरब रुपए की वजह से प्रेशर पड़ गया है शेख साहब के ऊपर कि जी मैं ट्रेनें खोल दूँ ताकि 4 पैसे बनने शुरू हो जाएं, बिकॉज मैं बैंकरप्ट हो रहा हूँ। तो यार रेलवेज तो कब से बैंकरप्ट हो रही है, कोई नई बात तो नहीं है। हमेशा से मतलब एक पता नहीं कितना अरसा हो गया कि रेलवेज को सब्सिडी मिलनी, गवर्नमेंट देनी पड़ती है, गवर्नमेंट हैज टू गिव रेलवेज मनी टू सर्वाइव। तो 6 अरब रुपया क्या है यार, 6 अरब रुपया हम दे देते, बजट में से दे दें उनको, एक ग्रांट दे दें उनको 6 अरब रुपये। ये भी आप कह सकते हैं कि जी चले एक वक्त ही अभी हम आपको लोन दे रहे हैं, जब आपके पास 4 पैसे होंगे तो वापस कर दीजिएगा। मगर ये कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है कि जी मुझे 6 अरब रुपया चाहिए नहीं तो मैं खोल रहा हूं। तो गवर्नमेंट में और प्राइवेट सेक्टर में फिर क्या फर्क हुआ? गवर्नमेंट तो आवाम का ख्याल करती है ना, प्राइवेट सेक्टर अपना ख्याल करता है। अब प्राइवेट सेक्टर कहता है जी खोलें, हमारी बसें चलने दें, हमारा ये चलने दें, हमारी टैक्सियां चलने दें, हमारा सारा कुछ चलने दें, तो वो तो समझ आती है वो क्यों कहते हैं। गवर्नमेंट को ये कहना,
تو بات وہیں آتی ہے تمکنت کہ دو چیزیں، گورنمنٹ پیسہ خرچ نہیں کرنا چاہتی اس جنگ میں، گورنمنٹ کہتی ہے پیسہ ہمارے پاس نہیں ہے، ہم خرچ نہیں کر سکتے، ہمیں کرنا بھی نہیں آتا، چلے پھر کھول دو، اللہ خیر صلی اللہ. یہ ایٹیٹیوڈ ہے، یہ اسد عمر صاحب کی، پرائم منسٹر صاحب کی، شیخ صاحب کی یہی ایٹیٹیوڈ ہے. اور ادھر سندھ کے اندر فرق ایٹیٹیوڈ ہے، آپ نے دیکھ ہی لیا. اچھا اب بات یہ ہے کہ یہ اس سٹیج پہ جب سب کہہ رہے ہیں کہ کرونا بڑھ رہا ہے ایوری ڈے، خود پنجاب حکومت یہ بات مان رہی ہے، خود کے پی کی حکومت یہ بات مان رہی ہے، بلوچستان کی حکومت کو تکلیف ہو رہی ہے، وہ اور لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں کہ نہیں لاک ڈاؤن چلائیں مر جائیں گے، یہ اور بڑھ رہا ہے. سندھ کے اندر بڑھ رہا ہے، یہاں ہمارا خیال تھا کہ وہاں کنٹرول کر لیا ہے، وہاں بھی بڑھنا شروع ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ لاک ڈاؤن، یہ ماسکس وغیرہ یہ سارا کچھ شروع ہو گیا نا، تو اس لیے وہ تو اور بڑھے گا، سب کچھ بڑھے گا تو مریں گے لوگ. اور میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ انڈر رپورٹنگ ہو رہی ہے، دو وجہ سے انڈر رپورٹنگ ہو رہی ہے. ایک تو لوگ خود نہیں بتا رہے کہ ہمیں انفیکشن ہے کہ نہیں ہے، دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ مر جاتے ہیں گھر بیٹھے بیٹھے، ان کو کوئی ریکارڈنگ نہیں ہو رہی ان کی کہ وہ کورونا کی وجہ سے مرے، ان کو آرام سے چپ کر کے دفنا دیا جاتا ہے. تیسری چیز یہ ہے کیونکہ ٹیسٹنگ نہیں ہو رہی، گورنمنٹ ٹیسٹنگ پورا نہیں کر رہی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر 10 ٹیسٹ ہونے چاہیے ایس او پیز کے مطابق، تو 3 ٹیسٹ بھی نہیں ہو رہے پاکستان کے اندر کمپیئر ٹو گلوبل سٹینڈرڈس. تو اگر ٹیسٹ نہیں ہوگا تو پتہ کیسے چلے گا کتنی انفیکشن؟ اور اس کے باوجود جتنے ہو بھی رہے ہیں اسے پتہ چل رہا ہے کہ جی بڑھ رہا ہے بڑھ رہا ہے بڑھ رہا ہے. اس صورت میں وہ سوال ویلڈ ہے جو میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ لاک ڈاؤن کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ انفیکشن کی جو بڑھ رہا ہے اس کو روکا جائے، روک کے پھر گرایا جائے، پھر اس کے بعد جب کنٹرول میں آ جائے تو پھر آپ لاک ڈاؤن کو آہستہ آہستہ کھول سکتے. دنیا نے یہی راستہ اختیار کیا، آپ نے یہ راستہ نہیں اختیار کیا. اور اب تو بالکل ہی حالات خراب ہو گئے کہ آپ نے کہا جی پیسہ از مور امپورٹنٹ، اس لیے پیسہ بنے لوگوں کا، مرتے ہیں تو مرے، ہمارے پاس بھی پیسہ نہیں ہے غریبوں کو دینے کے لیے. غریبوں اپنا خیال کرو، جاؤ جا کے کام کرو، نوکریاں کرو، 4 پیسے کماؤ، اپنا خیال کرو، ہمارے پاس نہیں ہے. تو مطلب ہے اس قسم کی سچویشن ہو رہی ہے. تو یہ شیخ صاحب نے جو بات کہی ہے اس سے ساری بات جو ہے نا وہ باہر آ گئی ہے کہ جی میرے پاس 6 ارب روپیہ نہیں ہے. حالانکہ شیخ صاحب بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں، مگر انہوں نے دیکھا نا موڈ کیا ہے پرائم منسٹر کا، انہوں نے وہی بات کی جو انہیں پتا ہے پرائم منسٹر کہ ہاں یہ بات ہے. تو اب کھولیں گے، انٹر سٹی ٹرانسپورٹ کھل جائے گی ایک پروونس سے دوسری پروونس. مائی گاڈ، ٹرینیں کھل رہی ہیں، ایسے ایسے کر کے جائیں گے لوگ. کون سے ایس او پیز؟ یہ کیا ہماری گولی دی جا رہی ہے کہ ہم ایس او پیز بنا رہے ہیں، ایس او پی بنا رہے ہیں. ارے بھائی آپ کے ہاں وہ تھنک ٹینک کے اندر 20 ایس او پیز، 25 ایس او پیز، 5 ایس او پیز بنا لیں آپ. کہاں ہے آپ کے پاس امپلیمنٹیشن کا میکینزم؟ اور جی ٹرینوں کے اندر ہم ہاف کیپیسٹی پہ چڑھائیں گے اور لوگ چڑھ جائیں گے، کیا کریں گے آپ؟ ایک دوسرے کے اوپر فیملیز جائیں گی. ٹرینوں کے اوپر تو بہت کم لوگ ہیں جو کہ ایک ایک بندہ جاتا ہے، عام طور پہ تو فیملیز جاتی، دے آر آل اسٹک ٹوگیدر. کیا کریں گے آپ؟ اوپر نیچے زمین پہ اسٹیشنز پہ رکنا، آلو انڈے گنڈے گرم، چائے پی لو. یار خدا کا خوف کرو یار کیا کر رہے ہیں آپ؟ تو آپ کا خیال ہے ایسے کرونا وائرس جو ہے وہ کہے گا واہ مزہ آ گیا، آج تو بڑے وکٹم مل گئے، اس کو بھی پکڑو، ادھر بھی لاؤ، ادھر بھی جاؤ، اس کو بھی کھا جاؤ. That's what's going to happen. تو اب آپ نے دیکھا انڈیا میں انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا جی لاک ڈاؤن کر دیا، اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے. کتنے لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو تھے وہ سڑکوں پہ آگے اپنے گھر جانے لگے. انہوں نے ٹرانسپورٹ نہیں کھولی، لوگ راستے میں مر گئے بھوک سے، نڈال ہو گئے، پانی نہیں ملا. نو، لاک ڈاؤن از اے لاک ڈاؤن، نیشنل لاک ڈاؤن کر دیا، آل اسٹیٹس کوآپریٹڈ. اب آہستہ آہستہ ریلیکسیشن شروع ہو گئی، بیکاز اسے کہتے ہیں نا اس کا بیک توڑ دیا انہوں نے. آپ کے ہاں تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں جو سچویشن ہے، اور اب یہ اس طرف جا رہے ہیں. پھر آپ نے کہا اسکولس کھول رہے ہیں یا کھولنے کے سوچ رہے ہیں. اب اس سے بڑی حماقت کیا ہو سکتی؟ اور آرگیومنٹ یہ دی جا رہی ہے تب
کہ وہ بچے ہیں ان کو تو کچھ فرق نہیں پڑتا, اگر ہو بھی گیا تو بڑی امیونٹی. کانوں کو ہاتھ لگاؤ یار. جون جولائی میں اتنی سخت گرمی ہوتی ہے, بیچارے بچے تو ویسے ہی ڈال ہو کے مر جائیں گے کلاس روم کے اندر. وہ ٹھیک ہے ایلیٹ سکولز, اشرافیہ کے سکولز ایئر کنڈیشنڈ ہوں گے, پنکھے لگے ہوں گے, باقی بیچارے باقی پبلک سکولز جو ہیں, جو کہ گورنمنٹ کے سکولز ہیں یا دوسرے سکولز ہیں, کیا ہوگا وہاں؟ کمال کر رہے ہیں آپ یار. اور اس گرمی میں آپ کھول رہے ہیں, کیوں جی وہ ان کے 2 مہینے ضائع ہو گئے. کوئی بات نہیں یار, ضائع ہو گئے, کمپٹیشن ہے نا اسکولس کے اندر, تعلیم ہے نا, گھر بیٹھ کے آج کل تعلیم ہوتی ہے انٹرنیٹ کے ذریعے. جس نے پڑھنا ہوتا ہے وہ گھر بیٹھ کے پڑھتا ہے, اور آج کل ٹیچر ٹریننگ جو ہے نا, وہ ٹیچرز جو پڑھاتی ہیں وہ اس سے بہتر آپ کو انٹرنیٹ پہ مل جاتا ہے. اور یہ اسکولوں کی جن کی بات ہو رہی ہے, سب کے پاس فونز اور انٹرنیٹ ہے. اگر 2 مہینے نہیں بھی ہوتے اسکولس, واٹس دا بگ ڈیل؟ بچوں کی جانیں امپورٹنٹ ہیں. کین یو امیجن ہاؤ امپورٹنٹ بچے جو ہیں, ان کے والدین کے لیے ان کی کیا اہمیت, ان کے گورنمنٹ کے لیے تو ٹھیک ہے, ان کے بچے تو ایئر کنڈیشن گاڑی میں جائیں گے اور ایئر کنڈیشن گاڑی میں آ جائیں گے, اور شاید ایئر کنڈیشن کلاسز میں بیٹھیں گے. جب تک میڈیسن ایک نہیں آتی, اور میں ویکسین کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ جو آ کے روکے ان دا سینس کہ ہوئے نہ کسی کو پہلے ہی آپ ویکسین لگا لیں, نو, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ میڈیکل ٹریٹمنٹ, کوئی اینٹی بایوٹک, کوئی اس قسم کی چیز جب آپ کو انفیکشن ہو جائے تو اس کو ختم کریں. اس وقت تک لاک ڈاؤن کھولنا ان اینی سگنیفیکنٹ وے از کرمنل. اب ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ریمڈیسیویر اور اس قسم کی دوائیاں جو ہیں وہ پروڈیوس ہونے جا رہی ہیں اور وہ آئیں گی, دیکھا جائے گا. مگر یہ کڑوا گھوٹ قوم کو کرنا پڑتا ہے, جنگ کے دوران سیکریفائسز کرنی پڑتی ہیں. یہ جنگ سے کم نہیں ہے یہ کرونا, اور اگر آپ اس کو روکیں گے نہیں, یہ پتہ نہیں کہاں کہاں پھیل جائے گا, اور کیا یہ کتنا نقصان کر دے گا آپ کا. آپ کا خیال ہے اگر لوگ بیمار ہونے شروع ہو گئے اور 15 دنوں میں 20 دنوں کے لیے گھر لیٹ گئے, تو آپ کا کاروبار آپ کا خیال ہے چلے گا؟ کیسے چلے گا؟ سو دس از دا ٹائم ٹو نکل ڈاؤن. گورنمنٹ کی پالیسی صحیح ہونی چاہیے اب, مگر نہیں یہاں تو وہ ریلیکس کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک, اب میں کیا کہہ سکتا ہوں. اچھا, یہاں ہمیں ایک بریک لینی ہے. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو یہ گفتگو جاری رہے گی وقفے کے بعد. ویلکم بیک. اچھا, ہم بات کر رہے ہیں جو لاک ڈاؤن میں نرمی کی, تو بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں کہ وفاق بجائے ہمارے سے کوآپریٹ کرنے کے وہ ہمارے راستے کی رکاوٹ بن رہا ہے, اور ہمارے پہ اتنا پریشر ہے کہ ہمیں بھی لاک ڈاؤن نرم کرنا پڑے گا. تو یہ پریشر ان کا لینا جائز ہے؟ دیکھیے پریشر تو آ گیا نا, انٹر سٹی ٹرانسپورٹ کھول دیں گے, انٹر پروونشل کھل جائے گی, ٹرینیں شروع ہو جائیں گی, جہاز شروع ہو جائیں گے, تو وہ تو فیڈرل گورنمنٹ فیصلہ کر دے گی, تو پھر کیا کرے گی بیچاری سندھ گورنمنٹ. سو ایک تو یہ پرابلم ہے, ہی ہیز نو چوائس. تو پھر وہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ سارا کچھ ہو جائے گا تو ہم پھر کیا لاک ڈاؤن, کہاں لاک ڈاؤن کریں گے اور کیا کریں گے. اوپر سے وہ رکاوٹیں, قانونی طور پہ رکاوٹیں آنی شروع ہو گئی ہیں. گورنر صاحب ایک ریلیف پیکج سندھ حکومت کرنا چاہ رہی ہے, وہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ نہیں اوکے کر رہے. اب یہ حکومت سوچ رہی ہے کہ ہم عدالت میں جائیں یا نہ جائیں, 4 مہینے بیٹھیں, کیا کریں. تو اوپر سے سیاست ہو رہی ہے. اب عمران خان صاحب وہ بات کر رہے ہیں جو عوام سننا چاہتی ہے, نو لاک ڈاؤن. عوام کہتی ہے ہمیں کھانے پینے کی ہمیں کرنے دیں جو ہم کرتے ہیں. عمران خان صاحب اسی طرف جا رہے ہیں. اب سندھ حکومت لاک ڈاؤن کر رہی ہے, اور پیسے دینے تھے فیڈرل گورنمنٹ پیسے نہیں دے رہی ان لوگوں کو جن کو ریلیف پیکج ملنا تھا. تو ساری گال جو ہے وہ سندھ حکومت کو پڑے گی کہ جی فیڈرل گورنمنٹ نے اجازت دے دی ماسکس کی, جس کے اوپر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں ہے, اور ادھر سے یہ لوکل ٹریڈرز جو ہیں وہ ہمارے اوپر ہمارے گلے پڑے ہوئے ہیں, ہم ان پاپولر ہو رہے ہیں. تو ایک طرف تو وہ سندھ حکومت کو ڈیریل کر رہے ہیں, دوسری طرف ان پاپولر قرار دے رہے ہیں کیونکہ خود وہ پاپولر قسم کے میجرز لینا چاہ رہے ہیں. افسوس کی بات ہے, مگر بلاول کے بڑے مجبوری ہے, وہ بیچارہ کیا کرے. آئی تھنک ہی از رائٹ جو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے پہ بڑا پریشر ہے. تو آپ دیکھ لیں اگر ایک حکومت سے وہ رہ جائے گی بلوچستان, وہاں تو کوئی خاص ہے نہیں, وہاں تو ویسے ہی وہ جو کرو ہے وہ بھی چڑھ رہی ہے بائی دا وے وہاں بھی, اسی لیے انہوں نے ایکسٹینڈ کیا ہے. کے پی والے کیا کریں گے دیکھنا ہے, وہاں بھی چڑھ رہی ہے. اچھا, اب یہ لاک ڈاؤن سے ہم ایک دوسرے جو کرونا کے حملے سے دوسرے حملے کی طرف آتے ہیں. یہ جو فصلوں پہ ٹڈی دل کا حملہ ہم کب سے سن رہے ہیں, اب تو یونائٹڈ نیشنز نے بھی آپ کو خبردار کر دیا کہ 600 ارب روپے کا آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. تو مجھے بتائیں حکومت کیوں نہیں اس کو سنجیدگی سے. دیکھیے حکومت کا تو یہ کہنا ہے کہ ہم سنجیدگی سے لے رہے ہیں, مگر حقیقت کیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ پچھلے سال 99 میں یہ پہلا لوکس کا سوام آیا,
اور یہ بلوچستان کے کوسٹل ایریاز میں وہاں گیا، پسنی، گوادر، تربت، اتھل، کھاران، دلبدین، یہ ان علاقوں میں ویٹ ایریاز میں جہاں بارش وارش تھی اور سمندر کلوز تھا، جہاں کی یہ سروائیو کرتا ہے ہیومیڈیٹی کے اندر. اور یہ پہلے وہاں آیا اور وہاں انہوں نے آ کے وہاں انڈے ونڈے دیے، اور پھر وہاں سے گرمیوں کے وقت یہ وہاں سے گیا آگے، سیکنڈ جنریشن جیسے آپ کہہ سکتے ہیں، اور آگے بڑھا. اس وقت بھی ہم نے کچھ نہیں کیا. ہماری جو پروٹیکشن ایجنسی ہے، ڈپارٹمنٹ آف پلانٹ پروٹیکشن، وہ سوچتی رہ گئی کیوں کہ اس قسم کی لوکسٹ اٹیک جو ہے وہ 25 سال سے نہیں آئی تھی. تو سارے چپ کر کے بیٹھے ہوئے تھے، کوئی ایس او پیز نہیں تھے، کوئی پیسے نہیں تھے، کوئی اکوپمنٹ نہیں تھی. ابھی بھی جب انہوں نے دیکھا ہوئے 1 سال کے بعد وہ اب پہنچ گئے ہیں پنجاب کے اندر، اور سندھ اور تھرپارکر اور رحیم یار خان، وہاں جو ڈیزرٹ ہے سب وہاں پہنچ گئے ہیں، اور یہ 3rd جنریشن پہنچی ہے. وہ ایک جگہ پہ آتے ہیں، وہاں بیٹھتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، انڈے دیتے ہیں. وہ پھر 3 ہفتے مہینے 2 کے اندر انڈے جو ہے وہ نئی جنریشن آتی ہے، پرانے جو ہیں وہ مر جاتے ہیں، یہ آگے اڑتے ہیں. دس از واٹ از بین ہیپننگ. تو یہ جو ہم تو بیٹھے ہوئے تھے، پتہ تھا، WHO بتا رہی تھی کہ یہ آ رہے ہیں آپ کی طرف، ایسٹ افریقہ سے آ رہے ہیں، ایران سے آ رہے ہیں. اب ایران کی حکومت بھی آپ کو کہہ رہی ہے کہ یار کوئی ایس او پیز بنا لیں کہ یہ مسئلے کو کیسے حل کیا جائے، پہلے ہماری طرف آتے ہیں پھر آپ کی طرف جاتے ہیں، ہم تیار تھے نہ آپ تیار ہیں، سو ہم. تو اب بات یہ ہے کہ یہ اس وقت جو ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے وہ یہی کیا جا رہا ہے کہ کوئی 350 ارب روپے جو ہیں وہ ربی کراپ، اور کوئی 450 ارب روپے خریف. یہ مطلب ہے ٹوٹل یہ 800 ارب روپے کی کھاتا بن رہا ہے میکسیمم جو ڈیمیج ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ اگر آپ کا یہی ہو گیا تو آپ کی ویسے ہی ایگریکلچر جو ہے وہ 20% آف یور ٹوٹل GDP. تو یہاں اگر اتنی بڑی شارٹ فال ہوگی تو یہ تو پھر ویٹ کا تو آلریڈی اسکینڈل چل رہا ہے، پھر اور ایک نئے اسکینڈل آنے شروع ہو جائیں گے، ہورڈنگ ہو جائے گی، پھر مطلب ہے کہ شارٹیج ہو جائے گی نا، اینڈ سو آن. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس پیسے ہونے چاہیے. اب یہ انہوں نے صرف اس فروری میں جا کے ایک نیشنل ایکشن پلان بنایا. نیشنل ایکشن پلان پچھلے سال بننا چاہیے تھا. 1 سال بعد نیشنل ایکشن پلان بنایا ہے کہ اس ٹڈی کو کیسے روکا جائے، کیا کیا جائے. اور پتہ یہ چلا کہ اب جا کے 4 پیسے دیے ہیں نیشنل ایجنسی کو، پلانٹ پروٹیکشن ایجنسی کو، ڈپارٹمنٹ کو. پہلے ان کے پاس پیسے نہیں تھے، اب انہوں نے ان کو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بھی کچھ دیا ہے، اینڈ سو آن. آپ کو پتہ ہے ان کے پاس صرف 1 ہیلی کاپٹر ہے اور 1 جہاز ہے اسپرے کرنے کے لیے. اب سوچئے سارے پاکستان میں اگر انہوں نے یہ کرنا ہے تو 1 جہاز بیور چھوٹا ٹوین انجن اس کے ذریعے اسپرے کرتے ہیں، اور دوسرا 1 ہیلی کاپٹر ہے جو فوج سے ملا ہوا ہے. ظاہر ہے ایمرجنسی میں اور مل جاتے ہیں، مگر نارمل روٹین کے لیے جب یہ آتے ہیں تو شروع میں ہی کرنا چاہیے نا، جہاں بیفور دے اسٹارٹ لیئنگ دیئر ایگز. وہ بلوچستان میں آئے، کسی نے کچھ کیا ہی نہیں. اس کے بعد پھر وہ آگے بڑھے، پھر بھی نہیں کسی نے کچھ کیا. اب جا کے وہ سینٹرل پنجاب اور سینٹرل سندھ میں پہنچ گئے اوور 12 month پیریڈ، تو پھر جا کے ہوش آئی ہے. دس از نکمی گل ہے نا. اب جا کے پیسے دیے جا رہے ہیں، نیشنل ایکشن پلان بن رہا ہے، SOPs بن رہے ہیں. اب وہیں بھی وہی ہے جو کرونا کو ہو رہا ہے، ٹیسٹنگ ہو رہی ہے کہ کہاں زیادہ ہیں، کلسٹرز کہاں ہیں، ادھر کس قسم کے ہیں، ادھر بڈھے ہیں، ادھر جوان ہیں، یہ نئے ہیں، یہ پرانے ہیں. یہ ساری چیزیں وہاں اب ٹیسٹ ہو رہی ہیں. تو اوپر سے پھر وہ پیسے مانگ رہے ہیں. کچھ چائنا والے بھی آئے ہوئے تھے، وہ بھی آپ کو کچھ دے گئے ہیں، گاڑیاں دے گئے ہیں. ان کے پاس 50 تو گاڑیاں تھیں ساری، جس کے ذریعے یہ جاتے ہیں اور اسپرے کرتے ہیں، لائٹ وہیکلس جسے کہتے ہیں آپ. اب سارا پاکستان پڑا ہوا ہے آپ کے پاس، دس از واٹ یو گاٹ. اور ان میں سے آدھی جو ہے وہ چلتی بھی نہیں ہوں گی، وہ تو ریپیئر کے لیے کھڑی ہوں گی، وہ ویسے ہی آؤٹ ہوگی. اب پیسٹیسائڈ خریدا جا رہا ہے، اب سٹوریج کی جا رہی ہے، سو آن. تو یہ پرانا پرابلم ہے کہ پلاننگ ہی نہیں ہے اس ملک میں، اور پھر یہ اس قسم کی کرائسس آتی ہے. اور بائی دا وے یہ کرائسس جو ہے دس از اے ہیوج کرائسس. جیسے آپ نے کہا آپ 200-300 ارب روپیہ آپ نہیں دے سکتے اپنے بجٹ سے کرونا کے افیکٹیز کو، اور یہاں لوگ کہہ رہے ہیں کم سے کم 300-400 ارب روپے کا نقصان ہو جائے گا، زیادہ سے زیادہ 800 ارب روپے کا بھی ہو سکتا ہے. تو یہ صورتحال ہے. اب اور میں کیا کہوں. خدا کرے جی ہمیں کرونا سے بھی نجات ملے اور ٹڈی دل سے بھی، اور انڈیا کو بھی کوئی عقل آئے. آپ سے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا.
खुदा हाफिज।